अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी मैं डॉक्टर रशीद साहब के साथ बैठा हुआ हूँ, जो डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब, जो साइंसदान मुसलमान पहले मुसलमान साइंसदान से ना डॉक्टर साहब, उनके भाई हैं। और उनसे मैं पूछना चाहता हूँ कि अहमदी कब हुए डॉक्टर साहब? हाँ जी, तो बात ये है जी कि आज से 400 साल पहले हम हिंदू होते थे अच्छा और ऐसा ऐसा हम मुसलमान हुए मुग़ल ख़ानदान के वक्त में। अच्छा तो ऐसा ऐसा हमें इस्लाम का कुछ पता चला। फिर हमारे वालिद साहब इस्लामिया कॉलेज लाहौर में स्टूडेंट थे। 1991 में उनकी पैदाइश थी और वो हज़रत मुस्लिम मौद 1891 में हज़रत वालिद साहब की पैदाइश थी। हज़रत मुस्लिम मौद की 1889 में थी और मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब की 1893 में थी। दो साल का इनका फ़र्क था। अच्छा तो मेरे वालिद साहब जब पैदा हुए तो मसीह मौद का वक्त था। अच्छा लेकिन वो बच्चे थे, उनको कुछ इल्म नहीं था। मुखालफत उनके बड़े भाई ने हज़रत मसीह मौद की मुखालफत भी की। अच्छा उनका नाम था चौधरी ग़ुलाम हुसैन साहब। मेरे वालिद साहब का नाम था चौधरी मोहम्मद हुसैन साहब। अच्छा तो ये तालिब इल्म थे, इस्लामिया कॉलेज लाहौर में BA का इम्तिहान दे रहे थे। अच्छा उस वक्त बोर्डिंग हाउस में रहते थे। बोर्डिंग हाउस में कुछ गैरअहमदी मौलवी आ गए। अच्छा उन्होंने शोर डाला कि हम कुछ किताबें लिखना चाहते हैं हज़रत मसीह मौद के ख़िलाफ़। अच्छा इस बारे में आप हमारी मदद करें, हमें पैसे दें। अच्छा वालिद साहब ने उनको कहा कि अगर वो सच्चे हुए तो तुम कहाँ जाओगे। उन्होंने गालियाँ निकालनी शुरू करी, वो कभी सच्चे नहीं हो सकते, ये वो बड़ी बकवासी हो गई। अच्छा उन्होंने हमारे वालिद साहब को पैसे दो। अच्छा उनका मैं नहीं दूंगा, अगर वो सच्चे हुए तो मैं गुनाहगार बन जाऊँ। अच्छा आपके वालिद साहब ने उस वक्त हज़रत मसीह मौद अलैहि सलाम की मुखालफत नहीं की थी? नहीं, अच्छा बाकी बच्चे भी वहाँ थे, हॉस्टल में रहते, वो सब तमाशा देख रहे थे। वो अच्छा गैरअहमदी थे सारे। अच्छा तो ये जब किस्सा आगे बढ़ा हाँ जी तो वो वालिद साहब ने उन मौलवियों को बुलाया। अच्छा तो कहा, देखो मैं बोर्डिंग हाउस में तुम्हारे पास बैठा हूँ, साथ सड़क है, सड़क पे चले जाओ और वहाँ किसी से पूछो रेलवे स्टेशन लाहौर का कौन सा रास्ता है। अच्छा तो वो बताएगा कि यहाँ से दाएं जाओ बाएं जाओ आगे से। अगर उससे पूछें, अच्छा अल्लाह से अल्लाह से पूछें। ईद नसरत और मुस्तकीम, क्या वो रास्ता नहीं ये मौलवी को और गुस्सा आया, उन्होंने और बकवास शुरू कर दी, गालियाँ अच्छा निकाली। अच्छा वालिद साहब ने दिल में तहैया कर लिया कि आज के बाद मैं रात को 40 दिन रात ईद नसरत मुस्तकीम पढ़ता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करेंगे। हाँ ईद नसरत अच्छा 40 रात ईद नसरत मुस्तकीम का विरद करते रहे। अच्छा उनको ख्वाब में बताया गया, हकीम नूरुद्दीन साहब का चेहरा दिखाया गया अच्छा और बताया गया कि कादियान जाओ। अच्छा नाम नहीं बताया, अच्छा चेहरा दिखाया। अच्छा तो वो जनाब परेशान हुए। मैं बोर्डिंग हाउस में रहता हूँ, अच्छा वहाँ से मैं वहाँ कैसे जाऊँगा। अच्छा स्टूडेंट थे, पैसे भी नहीं थे। अच्छा आपके वालिद साहब लाहौर रेलवे स्टेशन से बटाला तक का टिकट लिया अच्छा तो पैसे ख़त्म हो गए। आगे एक टक्का था उनकी जेब में। अच्छा तो वो रक्शे वाले से वो कहा कि एक टक्का है, मुझे कादियान ले जाओ। अच्छा उसने कहा एक आना लगेगा। अच्छा उन्होंने कहा मेरे पास यही है। तो अच्छा उन्होंने वो वालिद साहब ने कहा, बिस्तर भी उठाया हुआ, वो चुपके से दीवार फांद के बाहर गए थे बोर्डिंग हाउस से निकल के, चोरी रात के अच्छा वक्त, अच्छा किसी को बताया भी नहीं। अच्छा तो जनाब उसे रक्शे वाले को उन्होंने कहा कि अच्छा मैंने तुमसे पहले वहाँ पहुँचूँगा। अच्छा भागते भागते 16 मील बटाला से कादियान पहुँचे। तो रक्शे वाला पीछे रह गया। अच्छा तो जब असर की नमाज का वक्त था, अच्छा जब वहाँ पहुँचे
تو انہوں نے کہا کہ وہ مولوی صاحب کہاں، نام تو پتہ نہیں. اچھا انہوں نے کہا کون سے مولوی صاحب، اچھا نام نہیں پتا. تو انہوں نے کہا اچھا مسجد مبارک میں جاؤ، وہاں مولوی صاحب لیکچر دے رہے ہیں. مسجد مبارک میں گئے. ہوں حکیم نور الدین صاحب خلیفہ اول ہوں کھڑے لوگوں کی بیعت لے رہے. اچھا تو انہوں نے والد صاحب کو دیکھا تو انہوں نے کہا آپ آگے آ جائیں. اچھا تو والد صاحب نے پیچھے مڑ کے دیکھا، پتہ نہیں کس کو بلانے ہیں، میرے اچھا. کو نہیں ہے. اچھا انہوں نے کہا نہیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں. آگے آئے، کہا ان کی میں نے بیعت لینی ہے، یہاں کھڑے ہو. اچھا تو وہاں ماشاء اللہ. جناب انہوں نے ان کی پگڑی پہ ہاتھ رکھا، اچھا تو ان کی بیعت ہو گئی. اچھا تو اس کے بعد وہ کھڑے ہوئے. ہوں تو وہ حکیم صاحب نے والد صاحب کو دیکھا تو انہوں نے فرمایا کل رات ہم نے آپ کو خواب میں دیکھا. آپ حضور نے فرمایا. حکیم اچھا نور الدین اچھا والد صاحب نے فرمایا میں نے بھی آپ کو خواب میں دیکھا، اس لیے میں یہاں اچھا اچھا آگے ملے. اچھا اس کے بعد انہوں نے کہا آپ تین دن یہاں رہے. اچھا 3 دن وہاں رہے. اچھا تو انہوں نے کہا اچھا جی میں تو وہاں سے آیا ہوں تو میرے لیے اجازت دیں، اسٹوڈنٹ ہوں، مجھے تنخواہ دینا. ہوں انہوں نے فرمایا مفتی محمد صادق صاحب کو ان کو کچھ سمجھاؤ، ایک رات اور رہے. اچھا ایک رات اور رہے. اچھا تو پھر انہوں نے کہا مجھے اجازت دیں. تو انہوں نے کہا بیٹا ایک کام کرنا ہے، اچھا جھوٹ نہیں بولے. اچھا والد صاحب نے کہا بڑا اچھا آسان سودا ہے، اچھا جھوٹ نہیں بولے. صحیح. تو جب واپس آئے ہوں تو جناب بورڈنگ ہاؤس میں لاہور ہوں تو 3 دن وہاں غیر حاضر رہے. اچھا وہ بورڈنگ ہاؤس سے وہ رات کو چلے گئے تھے. چوری آئے تھے ہاں اچھا چپکے سے بستر. چپ کیسے. ہاں جب باہر آئے تو انہوں نے پوچھا کہ 3 دن کہاں رہے ہو بھائی. ہوں سپرنٹینڈنٹ صاحب نے پوچھا ہوں تو یہ اب تھا دماغ میں جھوٹ نہیں بولنا. اچھا تو اس چیز نے ایسا اثر کیا. اچھا انہوں نے کہا میں قادیان گیا تھا. اچھا تم مرزائی ہو گئے ہو. اچھا انہوں نے کہا تمہارا داخلہ ختم، چھٹی کرو یہاں سے. اچھا بورڈنگ ہاؤس بھی چھوڑا، گھر پرائیویٹلی BA کا امتحان دیا ہوں 6 مہینے بعد. ہوں تو اس کے بعد جناب الحمدللہ پاس ہوئے. اچھا جب واپس آئے تو ایک غیر احمدی عورت کے ساتھ ان کی منگنی ہوئی تھی اچھا جب BA کے اسٹوڈنٹ تھے. اچھا جب ان کے والدین کو پتہ چلا آپ احمدی ہو گئے. تو یہ احمدی ہو گئے ہیں. اچھا تو انہوں نے کہا بیٹا ختم ہم نہیں تو مرزائی ہو گیا. اچھا تو وہ منگنی بھی کینسل ہو گئی. ہاں تو اس کے بعد 1925 میں اچھا خلیفہ ثانی کے وقت میں اچھا جب ان کی ملازمت پکی ہو گئی ہوں تو انہوں نے کہا کہ حضور میری شادی کا انتظام کریں. ہوں تو انہوں نے میرے نانا جان حافظ نبی بخش صاحب اچھا بھی تھے، اچھا حضرت مسیح موعود کے صاحب. ہوں تو ان کی بیٹی حاجرہ اچھا صاحبہ سے، حاجرہ حسین وہاں کا، اچھا ان سے ان کی شادی ہو گئی. اچھا ان سے 1926 میں اچھا ڈاکٹر اسلام جیسے اچھا لیکن اللہ تعالیٰ نے ہاں. کیسے ایک شادی کو کینسل کیا اور اور دوسری شادی کا اللہ تعالیٰ بابرکت واللہ خیر اوپر ہوتے ہیں. لیکن اس کا نتیجہ کیا ہوا احمدیتوں کا؟ ان کو ایسا جوہر بیٹا ملا. وہ جوہر بیٹے کا قصہ یہ ہے کہ ایک شام کو مغرب کے وقت مسجد جنگ شہر میں والد صاحب مغرب کی نماز پڑھ رہے تھے. اچھا تو دعا کر رہے تھے کہ نصرت المستقیم، آگے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ یہ دعائیں پڑھ رہے تھے. اچھا تو جہاں سجدہ کرنا تھا ہاں وہاں ایک بچہ لیٹا ہوا تھا. اچھا تو انہوں نے اس بچے کو دیکھا، سجدہ کرنا تھا انہوں نے. تو انہوں نے کیا یہ کون ہے؟ کسی نے آواز دی، فرشتے نے، ہاں اس کا نام عبدالسلام. اچھا اور کشف بھی نظر آ رہا ہوگا انہیں، کشف میں بچہ دکھایا گیا آپ کے والد صاحب کو. اچھا تو جناب وہ 6 مہینے بعد وہ بیٹا پیدا ہوا 29 جنوری 1926. اچھا جب بچہ ماشاء اللہ. پیدا ہوا ہاں تو والد صاحب نے
हज़रत खलीफा साहब सानी को ख़त लिखा कि मेरा बेटा हुआ है, तो इसका नाम क्या रखूं। और ये मैंने देखा था कश्मीर ख्वाब में में। अब्दुल सलाम। अच्छा तो हज़रत साहब का प्यारा जवाब आया, अगर अल्लाह ने उसका नाम अब्दुल सलाम रखा है जी तो मैं कौन होता हूँ उस नाम को तब्दील करूँ, ओए, अब्दुल सलाम चलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह। अब्दुल सलाम से आगे सबके नाम अब्दुल के साथ शुरू हुए। अच्छा मेरा नाम अब्दुल रशीद, अच्छा उसके बाद अब्दुल सनी, अब्दुल हमीद, अब्दुल माजिद, अच्छा अब्दुल कादिर, अब्दुल अच्छा। रशीद, अब्दुल वहाब, 7 भाई थे। अच्छा माशाल्लाह। तो इस तरह जनाब अल्लाह ताला ने बरकत डाली अहमियत की वजह से। जज़ाकल्लाह समझ आई ना आपको? जज़ाकल्लाह। मैं अभी इसको अभी ख़त्म करता हूँ। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, जज़ाक